मेरी तरफ से, पास्टर खलील की तरफ से शिकाना टेलीविज़न के तमाम नाजरीन को मेरी तरफ से सलाम पहुँचे। और मैं सबसे पहले शुक्रगुजारी करता हूँ अपने खुदावंद यीशु मसीह के लिए, जिसने ये मुमकिन बनाया कि आज मैं शिकाना टेलीविज़न पर कलाम इलाही के अंदर खुदा के कलाम में से आज चंद एक बातें जो कलीसिया की तरक्की के लिए, कलीसिया की नसीहत के लिए और कलीसिया की बरकत के लिए हैं, आज शिकाना टेलीविज़न के तवस्त से मैं वो बातें आपके साथ शेयर कर सकूं। और मैं दिली मुबारकबाद पेश करता हूं चेयरमैन शिकाना टेलीविज़न पास्टर राशिद साहब को और उनकी तमाम तर कलीसिया को, जिन्होंने ये एक नेक और एक अच्छा काम मुल्क पाकिस्तान के अंदर कलीसिया की तरक्की के लिए जो ये अजीम काम किया है। इस काम के लिए हम खुदा के हज़ूर शुक्रगुजारी करते हैं चेयरमैन साहब के लिए और इनकी तमाम तर कलीसिया के लिए, शिकाना टेलीविज़न के लिए। और मेरी दिली दुआ है कि खुदावंद शिकाना टेलीविज़न को बहुत बरकत दे और खुदावंद खुदा इस टेलीविज़न को, शिकाना टेलीविज़न को अपने अरूज पर पहुँचाए और इसके वसीला से बहुत सारी ज़िंदगियाँ जो हैं, बहुत सारी रूहें जो हैं शिकाना टेलीविज़न यीशु मसीह के लिए और उसकी बादशाही के लिए जी सके। गॉड ब्लेस यू पास साहब, आप बहुत शुक्रिया, आपने मुझे दावत दी कि आज मैं शिकाना टेलीविज़न पर आ सकूं और कलाम इलाही के अंदर खुदा की आवाज़, खुदा का कलाम जो है वो शिकाना टेलीविज़न के नाजरीन तक पहुंचा सकूं। इस बात के लिए मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूं। मेरे अजीज़ों, आज हम खुदा के कलाम में से देखेंगे पहला तस्नीकियों उसका 4था बाब और उसकी पहली आयत। खुदा के मुकद्दस और पाक कलाम में से हम देखते हैं, गर्ज ए भाइयों, हम तुमसे दरख्वास्त करते हैं और खुदावंद यीशु मसीह में तुम्हें नसीहत करते हैं कि जिस तरह तुमने हमसे मुनासिब चाल चलने और खुदा को खुश करने की तालीम पाई और जिस तरह तुम चलते भी हो उसी तरह और तरक्की करते जाओ। मेरे अजीज़ों, खुदा का बंदा पालूस जो है वो तसनीकियों की कलीसिया को ख़त लिखते हुए ये दरख्वास्त करते हैं और दरख्वास्त के साथ साथ इस कलीसिया को ये नसीहत की गई है कि जिस तरह तुमने हमसे मुनासिब चाल चलने। और मेरे अजीज़ों, जैसा कि मुकद्दस पौलुस ने तसनीकियों की कलीसिया को खुदावंद यीशु मसीह की तालीम दी है और उनको कहा है कि जिस तरह तुमने हमसे मुनासिब चाल चलने और खुदा को खुश करने की तालीम पाई है और जिस तरह तुम चलते हो उसी तरह और तरक्की करते जाओ। खुदा का बंदा पालूस जो है वो ये कहता है कि हमने अपने उस मुनासिब चाल चलन से और खुदा को खुश करने की जो तालीम पाई है उसके अंदर हमने बढ़ते जाना है, उसके अंदर हमने तरक्की करते जाना है। और मेरे अजीज़ों, खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि तुम दुनिया के नूर हो। और मेरे अजीज़ों, जो रोशनी जो खुदा ने कलाम हमारे अंदर रखा है और खुदावंद यीशु मसीह ने जो अपनी मोहब्बत हमारे अंदर रखी है, मेरे अजीज़ों, खुदा का बंदा पौलुस जो है वो ये तसनीकियों की कलीसिया को नसीहत करता है कि हमने उस मोहब्बत को हमारे अंदर जो खुदावंद यीशु मसीह की जो खुशबू है उस खुशबू को जो है वो दुनिया के कोने कोने तक पहुंचाना है। और मेरे अजीज़ों, दुनिया के इंतहाई कोने तक, आखिरी जगह तक हमने उसके गवाह बनना है। और खुदा का बंदा कहता है कि उसके अंदर हमने क्या करना है, बढ़ते जाना है, स्टॉप नहीं हो जाना, रुक नहीं जाना है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं मेरे अजीजों जो तौबा करते हैं, बपतिस्मा लेते हैं और तौबा करने के बाद, बपतिस्मा लेने के बाद मेरे अजीजों वो उस तालीम को भूल जाते हैं और मेरे अजीजों फिर वो दुनियादारी के अंदर वो चले जाते हैं। लेकिन मेरे अजीजों, खुदा का बंदा पालूस जो है वो नसीहत करता है कि जिस तरह तुमने हमसे मुनासिब चाल चलने, पहली बात जो है वो हमारा करैक्टर, हमारा किरदार कैसा होना चाहिए कि हमारे करैक्टर की बात की गई है। और मेरे अजीजों, बहैसियत मसीह होते हुए हमारा करैक्टर हमारे खुदावंद यीशु मसीह जैसा होना चाहिए।
क्योंकि मेरे अजीजों कलाम के अंदर लिखा है कि हम उसकी सूरत पर ढलते जाना है, उसकी सूरत पर मेरे अजीजों हमने बनते जाना है, और हमारे अंदर वो यीशु मसीह की खुशबू और वो तालीम जो है वो नजर आनी चाहिए, यीशु मसीह की वो झलक हमारे अंदर नजर आनी चाहिए। और मेरे अजीजों जिस राह से, जिस गली से हम गुजरें, लोग जाने कि ये मसीह है, ये यीशु मसीह का पैरोकार है, ये पौलुस का पैरोकार है, ये पतरस का पैरोकार है। लोग हमारे करैक्टर से, हमारे किरदार से जाने, और हमारे कामों से। और मेरे अजीजों हमारे काम वो कौन से काम हैं जिससे हम अपने खुदा को खुश कर सकते हैं। और बहुत सारे मेरे अजीजों हम शक व शुबात के अंदर होते हैं, पता नहीं खुदा हमसे खुश है भी कि नहीं। बहुत सारे अच्छे नेक काम करते हैं, लेकिन हम नहीं जानते कि खुदा हमसे खुश है भी कि नहीं। लेकिन मैं आज बाइबल मुकद्दस में से आपको एक बात बताना चाहता हूं मेरे अजीजों। खुदा का बंदा दाऊद जो है, उसकी पूरी जिंदगी जो है वो जंगों के अंदर गुजरी है। और मेरे अजीजों जंगो झदल के अंदर जब उसकी जिंदगी गुजरी है, और जब हम ज़बूर 41 को देखते हैं और उसकी 11वीं आयत, ज़बूर 41 और उसकी 11वीं आयत, तो खुदा के मुकद्दस कलाम में खुदा का बंदा दाऊद जो है वो ये बात फरमाता है कि मैं इससे जान गया हूं कि खुदावन तू मुझसे खुश है, कि मेरा दुश्मन जो है वो मुझ पर फतह नहीं पाता। मेरे अजीजों वो इस बात से जानता है कि खुदा मुझसे खुश है, क्योंकि मेरे अजीजों दाऊद जिस जगह पर, जिस मकाम पर गया, खुदा ने उसे फतह बख्शी। और मेरे अजीजों खुदा को खुश करने के सबब से खुदा उससे खुश है। उसने बड़े बड़े दुश्मनों को, जाकी जूलियत जैसे द्रोहों को उसने मार गिराया। और मेरे अजीजों ये उसकी जिंदगी के अंदर प्रैक्टिकल है, ये सबूत है इस बात का कि खुदा मुझसे खुश है। और दाऊद कहता है कि इससे मैं जान गया हूं कि तू मुझसे खुश है, कि मेरा दुश्मन मुझ पर फतह नहीं पाता। दाऊद ने हमेशा अपने दुश्मनों के ऊपर फतह पाई है। और मेरे अजीजों बहैसियत मसीह, मेरे अजीजों दुनिया के अंदर जिस्मानी तौर पर हमारा कोई दुश्मन नहीं है, हमारा एक ही दुश्मन है, और हमारा दुश्मन इब्लीस है। और मेरे अजीजों हमारी उसके साथ जंग है, और ये जंग मेरे अजीजों आसमान पर शुरू हुई है। और मेरे अजीजों खुदावंद यीशु मसीह ने कोहे कलवरी के ऊपर उसके सर को कुचला है मेरे अजीजों, और खुदावंद यीशु मसीह ने उसको शिकस्त दी है। और मेरे अजीजों हमारे अंदर खुदावंद यीशु मसीह का रूह है, और मेरे अजीजों हमने उस दुश्मन को जो है वो शिकस्त देनी है। और मेरे अजीजों जब हम अपने दुश्मन को शिकस्त देंगे, और हम अपने दुश्मन को कैसे शिकस्त दे सकते हैं मेरे अजीजों, दुश्मन जो है वो आपको रोकेगा। मेरे अजीजों आप चाहेंगे कि आप चर्च में जाएं, लेकिन मेरे अजीजों दुश्मन ये नहीं चाहेगा कि आप चर्च ना जाएं। और मेरे अजीजों जब आप इब्लीस की मर्जी को रद्द कर देते हैं, और मेरे अजीजों खुदा की मर्जी के मुताबिक जब आप चर्च में जाते हैं, खुदा की हजूरी में जाते हैं, तो मेरे अजीजों आप अपने दुश्मन के ऊपर फतह पाते हैं। और मेरे अजीजों जब आपका दिल जो है वो दुआ करने को नहीं कहता, लेकिन आप जब दुआ करते हैं तो इसका मतलब यह है कि आप अपने दुश्मन को, अपने उस जानी दुश्मन को जो हमारी जानों का दुश्मन है, उस वक्त जब आप अपने घुटने खुदा की पाक हजूरी में टेक देते हैं, और मेरे अजीजों जब अपना दिल जो है वो खुदा के लिए खोल देते हैं, तो इसका मतलब यह है कि आप अपने दुश्मन को जो है वो शिकस्त दे रहे हैं। और मेरे अजीजों खुदा का बंदा दाऊद कहता है इससे मैं जान गया हूं कि तू मुझसे खुश है। और मेरे अजीजों जब हम अपना दिल खुदा के लिए खोलते हैं, और जब अपना दिल खुदा की बादशाही के लिए खोलते हैं, और जब अपने हदिये, नजराने और दायकियां खुदा की बादशाही के लिए देते हैं, तो मेरे अजीजों आप दुश्मन की मर्जी को पूरा नहीं कर रहे, बल्कि आप खुदा की पाक मर्जी को पूरा कर रहे हैं। और मेरे अजीजों जब खुदा की पाक मर्जी पूरी हो रही है, तो इसका मतलब यह है कि खुदा आपसे खुश है, और आपने अपने दुश्मन को शिकस्त दी है। और मेरे अजीजों ये वो तरीका है, और जिसका दाऊद कहता है कि इससे मैं जान गया हूं कि तू मुझसे
खुश है कि मेरा दुश्मन जो है वो मुझ पर फतह नहीं पाता। मेरे अजीजों, हम खुदावंद यीशु मसीह के सिपाही हैं, हमारा कमांडर इन चीफ यीशु मसीह है। मेरे अजीजों, मैं आपके सामने एक हवाला देखना चाहता हूं, 2 तीमुथियुस 2 बाब और उसकी पहली वर्ष से, बस ए मेरे फर्जंद, तू उस फजल से जो मसीह यीशु में है मजबूत बन। मेरे अजीजों, हमने अपने दुश्मन को शिकस्त देने के लिए, उस पर फतह पाने के लिए, जैसा खुदा का बंदा पौलुस जो है वो अपने प्यारे शागिर्द तीमुथियुस को खत लिखते हुए कहता है, ऐ मेरे अजीज फर्जंद, तू उस फजल से जो मसीह यीशु में है मजबूत बन। और मेरे अजीजों, जो फजल खुदा के बेटे यीशु मसीह के वसीला से हम पर हुआ है, और मेरे अजीजों, जो उसने अपना लहू हमारे लिए बहा दिया, जो उसने अपना फिदिया हमारे लिए दे दिया है, उस खून के वसीला से, उस फजल के वसीला से, खुदा के इस खास फजल के वसीला से, मेरे अजीजों, हमने अपने खुदावंद यीशु मसीह में और उसकी बादशाही में मजबूत बनना है, दलेर बनना है। और लिखा है, और जो बातें तूने बहुत से गवाहों के सामने मुझसे सुनी है, उनको ऐसे ध्यानदार आदमियों के सपुर्द कर जो औरों को भी सिखाने के काबिल हों। और मेरे अजीजों, पौलुस ने अपने शागिर्द तीमुथियुस को यह नसीहत की है कि जो बातें, जो तालीम, जो खुदा को खुश करने की तालीम जो तूने मुझसे सीखी है, ऐसे ध्यानदार, ऐसे मुखलिस लोगों के सपुर्द कर जो औरों को भी सिखा सकें और वो खुदा को खुश कर सकें, और मेरे अजीजों, वो खुदा की बादशाही के लिए रूहों को जीत सकें। आगे लिखा है, मसीह यीशु के अच्छे सिपाही की तरह मेरे साथ दुख उठा। और मेरे अजीजों, जब हम यीशु मसीह के सोल्जर हैं, जब हम क्राइस्ट के सोल्जर हैं, अपने खुदावंद यीशु मसीह के अजीम सिपाही हैं, तो मेरे अजीजों, यहां पर खुदा के कलाम के अंदर लिखा है, पौलुस नसीहत करता है कि मेरे साथ दुख उठा। और हमने खुदा की बादशाही के लिए मेरे अजीजों दुख उठाना है। जैसा मेरे अजीजों, हमें एक नक्शा मिला है और हमने रसूलों के उस नक्शे कदम के ऊपर चलना है। और मेरे अजीजों, उन्होंने दुख उठाकर अपनी जानों का नजराना देकर, और आज जो मेरे हाथ के अंदर खुदा का कलाम है, ये जो सच्चाई मेरे साथ है, उनके दुख उठाने के सबब से मेरे अजीजों, जो पैगाम, जो अरशाद आजम उनको मिला, उसने कहा जाओ सब कौमों को शागिर्द बनाओ और उनको बाप और बेटे और रूह कुदस के नाम से बपतिस्मा दो। मेरे अजीजों, ये वो तालीम है, ये वो तालीम है जो उन्होंने खुदावंद यीशु मसीह से सीखी। और मेरे अजीजों, उन्होंने अपनी जानों की फिक्र ना करते हुए, अपनी जानों की परवाह ना करते हुए, उन्होंने अपनी जानों का नजराना दे दिया, अपने प्रॉपर्टी की फिक्र नहीं की, उन्हें खुदा की बादशाही के लिए हमेशा के लिए उन्होंने बांट दिया, तकसीम कर दिया। मेरे अजीजों, हमने भी अपने उन रसूलों के नक्शे कदम के ऊपर चलना है। और जैसा खुदा का बंदा पौलुस जो है वो नसीहत करता है कि मेरे साथ क्या कर, दुख उठा। और मेरे अजीजों, हमने खुदा की बादशाही के लिए दुख उठाना है और बहुत सारी जिंदगियों को खुदावंद यीशु मसीह के जलाल के लिए हमने जीतना है। और मेरे अजीजों, ये कब होगा? जब हम अपनी जानों को दुख देंगे, और मेरे अजीजों, जब हम घुटनों के बल होंगे, और जब हम दुआ के अंदर ठहरेंगे, और मेरे अजीजों, जब हम अपना दिल और मेरे अजीजों अपनी जेब खुदावंद के लिए खोलेंगे, और जब दुख उठाएंगे, और जब हम कुर्बानी देंगे, तो मेरे अजीजों, ऑटोमेटिकली मेरे अजीजों दुनिया के अंदर बेदारी आएगी, और मेरे अजीजों खुदा के कलाम की इशाअत होगी, और ये खुदा का कलाम दुनिया के हर एक कोने तक पहुंचेगा। कब पहुंचेगा? जब मेरे अजीजों कलीसिया जो है वो अपने आप को दुखों में से गुजारेगी। और मेरे अजीजों, जब तक हम अपने आप को दुखों में से नहीं गुजारते, बेदारी नहीं आ सकती। मेरे अजीजों, अंजील का पैगाम दुनिया के कोने कोने तक नहीं पहुंच सकता। इसलिए जरूरी है कि हम दुख उठाएं और यीशु मसीह के इस कलाम के लिए, यीशु मसीह की सलीब के लिए मेरे अजीजों हम दुख उठाएं। और जैसा यहां पर लिखा है, अच्छे सिपाही की तरह क्या कर, दुख उठा। और लिखा है
کہ کوئی سپاہی جب لڑائی کو جاتا ہے اپنے آپ کو دنیا کے معاملوں میں نہیں پھنساتا تاکہ اپنے بھرتی کرنے والے کو خوش کرے۔ اور میرے عزیزو، ہم جب یسوع مسیح کے سولجر ہیں، جب ہم اپنے خداوند یسوع مسیح کے سپاہی ہیں، ہم نے اپنے آپ کو دنیا سے اور دنیا داری سے پاک رکھنا ہے۔ اور میرے عزیزو، دنیا داری کے معاملات کے اندر ہم نے نہیں پھنسانا۔ اگر ہم دنیا داری کے معاملات کے اندر پھنس گئے تو میرے عزیزو انجیل کی بشارت رک جائے گی۔ یسوع مسیح کا کام جو اس نے ہمارے سپرد کیا ہے وہ کام رک جائے گا۔ تو میرے عزیزو، یہاں پر لکھا ہے کہ کیا کر اپنے بھرتی کرنے والے کو۔ ہمیں بھرتی کس نے کیا ہے؟ ہمیں خداوند یسوع مسیح نے لاکھوں اور کروڑوں میں سے چن لیا ہے، اپنے جلال کے لیے، اپنی گواہی کے لیے، انجیل کی بشارت کے لیے۔ میں خدا کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اس نے ہم نکموں اور بے وجودوں کو اپنے جلال کے لیے، اپنی گواہی کے لیے ہمیں چن لیا ہے۔ اور میرے عزیزو، اس روئے زمین کے اوپر ہم نے اپنے خداوند یسوع مسیح کی گواہی دینی ہے، اس کی کلام کی گواہی دینی ہے۔ اور میرے عزیزو، ہم نے آگے ترقی کرتے جانا ہے اور بڑھتے جانا ہے۔ اور ہم خدا کے کلام میں سے ایک اور حوالہ دیکھیں گے، دوسرا کرنتھیوں 5واں باب اور اس کی پہلی آیت۔ کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ جب ہمارا خیمہ کا گھر جو زمین پر ہے گرایا جائے گا تو ہم کو خدا کی طرف سے آسمان پر ایک ایسی عمارت ملے گی جو ہاتھ کا بنا ہوا گھر نہیں بلکہ ابدی ہے۔ چنانچہ ہم اس میں کراتے اور بڑی آرزو رکھتے ہیں کہ اپنے آسمانی گھر سے ملبس ہو جائیں تاکہ ملبس ہونے کے باعث ننگے نہ پائے جائیں۔ کیونکہ ہم اس خیمہ میں رہ کر بوجھ کے مارے کراتے ہیں، اس لیے نہیں کہ یہ لباس اتارنا چاہتے ہیں بلکہ اس پر اور پہننا چاہتے ہیں تاکہ وہ جو فانی ہے زندگی میں غرق ہو جائے۔ اور جس نے ہم کو اسی بات کے لیے تیار کیا وہ خدا ہے، اور اسی نے ہمیں روح بیانہ میں دیا، پس ہمیشہ ہماری خاطر جمع رہتی ہے۔ اور یہ جانتے ہیں کہ جب تک ہم بدن کے وطن میں ہیں خداوند کے ہاں سے جلا وطن ہیں، کیونکہ ہم ایمان پر چلتے ہیں نہ کہ آنکھوں دیکھے پر۔ غرض ہماری خاطر جمع ہے، اور ہم کو بدن کے وطن سے جدا ہو کر خداوند کے وطن میں رہنا زیادہ منظور ہے۔ اسی واسطے ہم یہ حوصلہ رکھتے ہیں کہ وطن میں ہوں خواہ جلا وطن اس کو خوش کریں۔ میرے عزیزو، یہ زمین ہمارا گھر نہیں۔ خدا کا بندہ کہتا ہے کہ ہم اس زمین پر مسافر اور پردیسی ہیں۔ اور پالوس جو ہے، یہ جو ہمارا زمینی گھر جو ہے اسے خیمہ کہتا ہے۔ اور میں آپ کو بات بتا دینا چاہتا ہوں کہ خیمے جو ہوتے ہیں وہ عارضی ہوتے ہیں، لیکن گھر جو ہوتے ہیں، بلڈنگ جو ہوتی ہے وہ ابدی ہوتی ہے۔ اور پالوس جو ہے ہمارے اس بدن کو خیمے کے ساتھ تشبیہ دیتا ہے۔ اور میرے عزیزو، جب ہم اس بدن کے وطن میں یعنی خیمہ کے وطن میں ہیں، اس کے اندر دکھ، درد، بیماری، کرانا، رونا، یہ ساری باتیں ہماری زندگی کے اندر آئیں گی۔ اور پالوس کہتا ہے کہ ہم اس خیمہ میں رہ کر بوجھ کے مارے کراتے ہیں، اس لیے نہیں کہ یہ لباس اتارنا چاہتے ہیں بلکہ اس کے اوپر اور پہننا چاہتے ہیں۔ اور میرے عزیزو، خدا کا بندہ پالوس کہتا ہے کہ ہم بدن میں ہوں یا جلا وطن، ہم خدا کو خوش کریں۔ اس روئے زمین کے اوپر میرے عزیزو ہم نے اپنے خدا کو خوش کرنا ہے۔ زندگی کے اندر دکھ آئیں، تکلیف آئیں، بیماریاں آئیں، کمزوریاں آئیں، جو کچھ بھی پریشانیاں ہماری زندگی کے اندر آتی ہیں ان کو آنے دیجئے، ان باتوں کے لیے پریشان نہ ہوجئے، یہ ضرور آئیں گی۔ جب یہ خیمہ ہے اس کے اندر رونا، دکھ، تکلیف ضرور ہیں، لیکن میرے عزیزو ہم نے ان دکھوں سے بالاتر ہو کر سوچنا ہے۔ اور میرے عزیزو، ہم نے اس
اپنے ابدی مکان کے لیے، جہاں پر ہمارا خداوند یسوع مسیح ہے اور جہاں پر اس کا جلالی تخت ہے، اور اس کے جلالی تخت کے ساتھ ہمارا تخت بھی میرے عزیزو موجود ہے۔ میرے عزیزو اس جلالی تخت کے لیے، کیونکہ میرے عزیزو ہم یسوع مسیح کی دلہن ہیں، اور میرے عزیزو یسوع مسیح کی دلہن جو ہے وہ یسوع مسیح کے تخت کے ساتھ ہوگی۔ اور میرے عزیزو ان بیماریوں کے لیے، پریشانیوں کے لیے، کمزوریوں کے لیے کبھی فکر مند نہ ہو۔ اور میرے عزیزو میں دیکھتا ہوں کہ مسیح جو ہے اپنی بیماریوں کمزوریوں کے لیے بڑے فکر مند ہوتے ہیں، لیکن میرے عزیزو سب سے بڑی بات جو ہے وہ اپنی نجات کے بارے میں سوچئے۔ شفا سے بڑھ کر نجات ہے۔ اپنی نجات کے بارے میں سوچئے کہ ہم نے ہمیشہ کی زندگی پانی ہے اور نجات حاصل کرنی ہے۔ اور میرے عزیزو جب ہم نجات کو حاصل کر لیتے ہیں تو خدا کے کلام کے اندر کیا لکھا ہے کہ جب ایک آدمی زمین کے اوپر توبہ کرتا ہے تو آسمان پر خدا اور اس کے فرشتے جو ہیں وہ خوشی مناتے ہیں۔ مطلب یہ ہے کہ دکھ ہو، بیماری ہو، کمزوری ہو، تنگی ہو، پریشانی ہو، جو کچھ مرضی ہو، لیکن میرے عزیزو ہم نے اپنے خداوند یسوع مسیح کو، اپنے منجی کو اور اس کی بادشاہی کو قبول کرنا ہے۔ اور میرے عزیزو جب ہم اس کی بادشاہی کو قبول کر لیتے ہیں اور جب ہم اس کی بادشاہی کے رکن بن جاتے ہیں تو آسمان پر خوشی منائی جاتی ہے۔ اور میرے عزیزو زمین کے اوپر دکھوں میں رہتے ہوئے ہم نے اپنی زندگیوں سے، اپنے گھرانوں سے، اپنی کلیسیا سے، میرے عزیزو ہم نے اپنے خداوند یسوع مسیح کو جلال دینا ہے۔ ہماری زندگیوں کے اندر ہمیشہ خدا کی پرستش ہونی چاہیے، خدا کے بیٹے یسوع مسیح کی پرستش ہونی چاہیے۔ ہماری زندگیوں سے ہمیشہ اسی کے نام کو جلال ملنا چاہیے۔ اور میرے عزیزو یہ ہماری زندگیوں کے اندر ہمارا یہ مقصد ہونا چاہیے کہ ہم اس زمین پر ہوں یا جب ہمارا یہ خیمہ گرا دیا جائے گا، اور جب میرے عزیزو اس زمین سے ہمارا انتقال ہو جائے گا، اور جب میرے عزیزو ہم اپنے اس ابدی گھر کے اندر منتقل ہو جائیں گے، تو میرے عزیزو وہاں پر بھی ہم نے خدا کو خوش کرنا ہے۔ وہاں پر ہمارے ذمہ، ہماری ڈیوٹی کیا ہے؟ وہاں پر خدا ہے اور اس کا برے کا تخت ہے، اور وہاں پر ہم نے خدا کی پرستش کرنی ہے، خدا کے نام کو جلال دینا ہے۔ اور اس زمین کے اوپر بھی ہم نے خدا کو خوش کرنا ہے، اسی کو جلال دینا ہے، اور آسمان پر بھی ہم نے خدا ہی کی پرستش کرنی ہے، اسی کے نام کو جلال دینا ہے۔ میرے عزیزو ایک اور حوالہ ہم خدا کے کلام میں سے دیکھیں گے، عبرانیوں کے نام پالوس رسول کا خط، اس کا 13واں باب اور اس کی 16ویں آیت۔ اور بھلائی اور سخاوت کرنا نہ بھولو، اس لیے کہ خدا ایسی قربانیوں سے خوش ہوتا ہے۔ اور میرے عزیزو یہاں پر خدا کا بندہ مقدس پالوس رسول جو ہے وہ ہمیں ایک اور زبردست بات بتاتے ہیں، اور یہاں پر وہ یہ بات ہمیں بتاتے ہیں کہ بھلائی اور سخاوت کرنا نہ بھولو۔ اے مقدسو، اے مسیحو، یہ خدا کا کلام ہے، اور کلام یہ کہتا ہے بھلائی اور سخاوت کرنا نہ بھولو، اس لیے کہ خدا ایسی قربانیوں سے خوش ہوتا ہے۔ اور میرے عزیزو ہم نے ہمیشہ بھلائی کرنی ہے بنی نوع انسان کے ساتھ، اور جہاں تک ممکن ہو سکے میرے عزیزو ہم نے انسانوں کے ساتھ بھلائی ہی کرنی ہے۔ اور میرے عزیزو ہماری بھلائی ہمارا خداوند یسوع مسیح ہے، اور لوگوں تک یہ بھلائی ہم نے پہنچانی ہے کہ انسان کی فلاح و بہبود خدا کے بیٹے یسوع مسیح پر ایمان لانے کے سبب سے ہے، اور اس کے نام یسوع پر ایمان لانے کے سبب سے اور اس کے نام یسوع پر بپتسمہ لینے کے سبب سے ہماری بھلائی ہے۔ اور کلام یہ کہتا ہے بھلائی اور سخاوت کرنا نہ بھولو۔ وہ زندگیاں جو مشکلات کے اندر ہیں، پریشانیوں کے اندر ہیں، ان کے ساتھ بھلائی کریں، خداوند یسوع مسیح کا کلام شیئر کریں، خداوند یسوع مسیح کے بارے میں بتائیں، منجی یسوع مسیح کے بارے میں بتاؤں کہ وہ ہمارے پاپوں کے لیے صلیب کے اوپر بلیدان ہو گیا۔ بھلائی کریں لوگوں کے ساتھ۔ اور میرے عزیزو جب ہم کسی گنہگار کو خدا کا کلام سناتے ہیں
اور میرے عزیزو اس کلام کے سبب سے اگر وہ گنہگار بچ جاتا ہے تو یہ اس کے ساتھ بھلائی ہے۔ اور کلام یہ کہتا ہے بھلائی اور سخاوت کرنا نہ بھولو، کیونکہ خدا ایسی قربانیوں سے، اور یہ ہماری قربانیاں ہیں، اور خدا ایسی قربانیوں سے خوش ہوتا ہے۔ اور میرے عزیزو ہم نے ہمیشہ بھلائی اور سخاوت کرنی ہے تاکہ اپنے زندہ خدا کو کیا کریں؟ خوش کریں۔ بھلائی اور سخاوت کرنا نہ بھولو۔ میرے عزیزو ہم ایمانداروں کے باپ اپنے باپ ابراہیم کو دیکھتے ہیں، اور میرے عزیزو اس کے اندر یہ صفت پائی جاتی تھی، وہ بھلائی اور سخاوت کرنا نہیں، وہ ہمیشہ بھلائی اور سخاوت کرتا تھا، اور وہ اس بات کو بھولتا نہیں تھا۔ اور میرے عزیزو ہم دیکھتے ہیں کہ جب دو فرشتے اور خدا خود باپ ابراہیم کے خیمہ کے اندر آیا تو کیا ہوا؟ میرے عزیزو باپ ابراہیم جو ہے وہ دوڑے جاتے ہیں اور جا کر ان کی خدمت میں سلام پیش کرتے ہیں اور کہتے ہیں اے میرے مالک آئیے ذرا سستا لیجئے، آئیے ذرا آرام کر لیجئے۔ اور میرے عزیزو ٹھنڈا پانی پلاتے ہیں، ان کے ہاتھ پاؤں دھلاتے ہیں اور ان کو کہتے ہیں کہ کچھ کھا پی لیجئے۔ اور میرے عزیزو اور انہوں نے کیا کیا؟ اور جلدی سے انہوں نے بچڑا ذبح کیا اور اپنی بیگم سارہ کو کہا کہ جلدی سے پھلکے بنا۔ اور میرے عزیزو اور بہترین خوراک جو ہے وہ تیار کی گئی، بہترین دسترخوان لگایا گیا، اور وہاں پر دودھ، گوشت، مکھن اور یہ چیزیں جو ہیں وہ وہاں پر پیش کی گئیں۔ میرے عزیزو مرغی بھی بن سکتی تھی، لیکن میرے عزیزو باپ ابراہیم اس بات کو جانتے تھے کہ بھلائی اور سخاوت کرنا نہ بھولو، اور انہوں نے میرے عزیزو وہاں پر سخاوت کی۔ اور جب انہوں نے اپنا دل کھولا اور دل سے خدا کی خدمت کی تو میرے عزیزو خدا نے اس کے ساتھ وعدہ کیا کہ عین مقررہ وقت پر تیرے بیٹا ہوگا۔ اور میرے عزیزو اور خدا کے کلام کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ عین مقررہ وقت کے اوپر خدا نے انہیں بیٹے جیسی عظیم برکت دی۔ اور کلام اسی لیے ہمیں یہ سکھاتا ہے بھلائی اور سخاوت کرنا نہ بھولو، کیونکہ خدا ایسی قربانیوں سے خوش ہوتا ہے۔ اور میرے عزیزو جب خدا کسی سے خوش ہوتا ہے تو میرے عزیزو خدا اسے بلیس کرتا ہے، خدا اسے برکت دیتا ہے۔ میرے عزیزو میری آپ سے یہ آخر میں نصیحت ہے کہ جیسے پولس نے التماس کی اور نصیحت کی کہ جس طرح ہم نے خدا سے مناسب چال چلنے اور خدا کو خوش کرنے کی تعلیم پائی ہے، اسی طرح اور ترقی کرتے جانا ہے اور بڑھتے چلے جانا ہے اور خدا کو خوش کرنا ہے۔ یہ چند ایک باتیں ہیں جو میں نے خدا کے کلام میں سے آپ کے سامنے پیش کی ہیں۔ میرے عزیزو آپ ان باتوں پر عمل کریں۔ خدا کے الہی کلام میں سے میرے عزیزو جب آپ اس کلام کو اپنے دل کے اندر رکھیں گے اور اس کلام کو جگہ دیں گے تو یہ کلام میرے عزیزو آپ کو نیچے سے اٹھائے گا اور بلندیوں کی طرف لے جائے گا، اور یہ کلام آپ کو برکت دے گا۔ خداوند اس کلام کے وسیلہ سے مجھے اور شکینہ ٹیلی ویژن کے تمام ناظرین کو بہت بہت برکت بخشے، یسوع مسیح کے نام میں آمین۔